बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। आज का जो मैंने मौजू आप लोगों के लिए मुंतखब किया है वो डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल मुफ़क्किर पाकिस्तान, शायर मशरिक़, मुकम्मल तौर पर जिनका तारुफ़ है कि जनाब अगर वो ख्वाब ना देखते तो हम आज ताबीर ना देखते, तो मुकम्मल तौर पर इकबाल के हवाले से आज हमारी गुफ्तगू रहेगी। और इकबाल की शायरी में बेटा आप लोग ये ज़रूर देखिएगा कि इकबाल की शायरी सोए हुओं को जगाने की शायरी है, ग़ुलामों को दर्स हुर्रियत देने की शायरी है। तो किसी शायर ने कहा था कि मैं ग़ुलामों को दिया करता हूँ दर्स हुर्रियत, मेरा पेशा है बगावत, बागी कहलाता हूँ। अगर हम यूँ देखें कि मुकम्मल तौर पर दर्स हुर्रियत देना, अगर बुनियादी तौर पर दर्स हुर्रियत देना अगर इनकलाब है या बागी कहलाना है तो ये सबसे बड़ा बागी है इकबाल। लेकिन हम देखते हैं कि जनाब हिंदुस्तान हो मुकम्मल तौर पर कि पाकिस्तान, वहाँ पर अगर किसी को इज़्ज़त व एहतराम का मंबा समझा जाता है, किसी को एहतराम का मुकम्मल तौर पर अगर गुफ्तगू की जाएगी तो वो ऐसी शख्सियत है इकबाल कि जिसे आशिक रसूल कहा जाएगा, जिसे नज़रिया पाकिस्तान का रहबर और रहनुमा कहा जाएगा, जिसने वो ख्वाब देखा था जिसकी ताबीर आज हम देख रहे हैं। तो हमारा मकसद, हमारा मुद्दा, हमारा मानी मफहूम आज ये शख्सियत रहेंगी। नज़म के उन्वान की तरफ अगर आप मुतवज्जे हों तो आप देखेंगे कि बेटा खिताब बा जवानाने इस्लाम। यहाँ पर अगर आपको थोड़ा सा मैं मुतवज्जे करा दूँ कि जनाब किसी भी कौम कबीले के इज़्ज़त व एहतराम का सबब वहाँ के नौजवान हुआ करते हैं, ठीक है। मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमंद, यानी कि मुकम्मल तौर पर जो ये गुफ्तगू करे वो मुकम्मल, यानी कि जो नौजवान तबका है वो बुनियादी तौर पर किसी भी कौम कबीले में मुकम्मल तौर पर इज़्ज़त व एहतराम का सबब सिर्फ नहीं होता, बल्कि अगर उसको बुनियादी तौर पर तहजीब व तमद्दुन समझ आ जाए तो वो उस कौम कबीले के मुस्तकबिल का फैसला करने वाला होता है। बेटा बांगे दरा के हिस्सा सोम में से ली गई है, बाकी मैंने कुछ चीज़ें लिख दी हैं वो आपके नज़र में कर चुका हूँ। आइए हम अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। कभी ए नौजवान मुस्लिम, लफ्ज़ कभी की तरफ अगर आप मुखातिब होंगे तो बेटा इसका मतलब यह है कि आज तक वो चीज़ नहीं थी, आज तक वो चीज़ नहीं थी, आज वो आपको मुखातिब करना चाहता है, दावत फ़िक्र देना चाहता है, तदब्बुर और फ़िक्र करने की उसने दावत दी है कि कभी ए नौजवान मुस्लिम मुखातिब कर रहा है उसको कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह के दाई हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह को समझने वाले हैं, मुकम्मल तौर पर जिनकी ला इलाहा इल्लल्लाह पर ही ज़िंदगी का महवर व मरकज़ होता है, उनमें से भी इस तबके को कि जिसने उसकी रीढ़ की हड्डी के मानद होना है, उसी के मुकम्मल तौर पर मुस्तकबिल का फैसला करना है। तदब्बुर भी किया तूने, कभी सोच विचार की है, कभी देखा है, जांचा है, परखा है चीज़ों को कि वो क्या गर्दू था, वो गुफ्तगू क्या थी, वो मुकम्मल तौर पर तेरे अबाओ अजदाद का हाल अहवाल क्या था, वो क्या गर्दू कहते हैं बुलंदी को, आसमान को था जिसका तू है एक टूटा हुआ तारा। ए नौजवानान मुस्लिम, कभी तूने गौर व फिक्र भी किया है कि वो तेरे अबाओ अजदाद मुकम्मल तौर पर क्या थे, ने हैदरी फ़िक्र है, ने दौलत उस्मानी है, क्या तुम्हें क्या असलाफ से निस्बत रूहानी है। तो मुकम्मल तौर पर यहाँ पर यही कुछ ही कहा जा रहा है कि तू जिसका टूटा हुआ तारा है। बेटा इसकी तशरीह करते हुए आप लोगों ने अबाओ अजदाद के लिए जो गुफ्तगू करनी है वो ये है, गवादी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी, सरिया से ज़मीं पर आसमां ने हमको दे मारा, गोया कुरान और सुन्नत आदि से मुबारक इश्क मुस्तफ़ा रहबरी और रहनुमाई उनका ज़रिया था। गोया वो इल्म को इज़्ज़त व एहतराम का सबब मानते थे, गैरत में मुकम्मल तौर पर रहबर और रहनुमा की हैसियत रखते थे। ये तमाम तर चीज़ें थी कि जिसको बुनियाद बनाकर मुसलमान पूरी दुनिया पर रहबरी और रहनुमाई करते थे, वहाँ पर हुक्मरानी करते थे। मगर अफसोस इस बात का किया जा रहा है कि
تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو، یعنی کہ آج کا مسلمان تقدیر کا غلام بن گیا ہے۔ اور وہ بنیادی طور پر کیا تھے؟ کوئی اندازہ کر سکتا ہے اس کے زور بازو کا؟ نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں۔ گویا وہ بنیادی طور پر اپنے آپ کو صرف تقدیر تک محدود نہیں رکھتے تھے، بلکہ اپنے زور بازو سے انہوں نے اپنی تدبیر سے اپنی تقدیر کو بدلا ہے۔ تیرے ماضی کی روداد جو دہراتا ہوں، آہسی بھر کے جگر تھام کے رہ جاتا ہوں۔ اور اس کے بعد اپنی اصلیت سے آگاہ ہو اے غافل کہ تو قطرہ ہے لیکن مثال بحر بے پایاں بھی ہے۔ بیٹا اس پہلے شعر میں ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نوجوانوں سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات دہرانا چاہتے ہیں، سمجھانا چاہتے ہیں، باور کرانا چاہتے ہیں کہ اے نوجوان مسلم، مسلمانوں کی تدبیر، تقدیر، مستقبل کا فیصلہ تم نے کرنا ہے۔ اگر تم رہبری اور رہنمائی کو جان لو اور طور طریقے اسلام کے سمجھ لو، حدیث مبارکہ کو، قرآن پاک کو، عشق مصطفیٰ کو اپنی زندگی کا رہبر اور رہنما بنا لو، تو تم آباء و اجداد کی طرح آسمان کی بلندیوں کو چھو سکتے ہو، عزت و احترام کے مکمل طور پر آسمان پر تم نظر آ سکتے ہو۔ مگر افسوس کہ آج کا مسلمان مغربیت زدہ ہے۔ اگر وہ اس مغربیت کو نہیں ترک کرے گا تو وہ کبھی بھی عزت و احترام حاصل نہیں کر پائے گا۔ جی بیٹا ہم اپنے نیکسٹ شعر کی طرف بڑھیں گے۔ تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں۔ بیٹا ہمارا جیسے کہ کلاس میں ہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم کوئی سا بھی شعر پڑھتے ہوئے بنیادی طور پر پہلے اس کے معنی مفہوم کو سمجھیے۔ تجھے اس قوم نے پالا ہے، نشو و نما کی ہے تیری، ٹھیک ہے، دیکھ بھال کی ہے، آغوش گود کو کہتے ہیں، آغوش محبت، محبت سے پالا ہے، کچل ڈالا تھا۔ بیٹا بنیادی طور پر اگر آپ بات کریں، اے میرے دوست آ ذرا دیکھ تو صحیح، میرا سر بھی پڑا ہے میری دستار کے ساتھ۔ بنیادی طور پر یہاں پر یہ درس دیا جا رہا ہے کہ جناب غیرت ہے بڑی چیز جہان تگ و دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا۔ میرا بیٹا جو لا الہ الا اللہ کا قائل ہو جاتا ہے وہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ کا قائل ہو جاتا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر کا وہ مکمل طور پر یقین رکھنے والا ہو جاتا ہے۔ اور جب کوئی اس طرح سے اپنی زندگی کو باور کرا لیتا ہے تو پھر وہ انسان خدا بننے کی کوشش میں ہے مصروف، لیکن یہ تماشا بھی خدا دیکھ رہا ہے۔ وہ انسانی خداؤں کے سامنے نہیں جھکتا کیونکہ اسے معلوم ہوتا ہے میری زندگی، میری موت، میری مکمل طور پر حیات اسی کے ہی ہاتھ میں ہے۔ تو یہاں پر دیکھیے تجھے اس قوم نے آغوش محبت میں پالا ہے جس نے سلطنت ایران، یہ ہے بنیادی طور پر اگر آپ دیکھیں تو ایران، یعنی کہ اگر ہم دیکھیں تو حضرت عمر فاروق کے دور میں ایران کی سب بڑی سلطنت کو مکمل طور پر تحت کیا گیا تھا، اور وہ اتنا یعنی کہ اس دور کی وہ بنیادی طور پر سپر پاور تھی، یعنی کہ جو کسی کو خاطر میں نہ لانے والے تھے یہ وہی لوگ تھے۔ مگر جب رخ کیا جب بھی کبھی ہم نے صنم خانوں کا، ہم بات مسلمانوں کی کر رہے ہیں، اس کی بات کر رہے ہیں کہ جس کے زور بازو سے دنیا کانپتی تھی، جس کے زور بازو اور غیرت کے سامنے دنیا ڈٹ کر رہ نہیں سکتی تھی، اور جس کی تلوار کے سامنے ظالم کا سر ہمیشہ جھک جاتا تھا، ہم اس کی بات کر رہے ہیں۔ رخ کیا جب بھی کبھی ہم نے صنم خانوں کا، اللہ اللہ کی صدا آئی صنم خانوں سے۔ تو یہاں پر بھی یہی کچھ ہی بتایا جا رہا ہے کہ اپنے آباء و اجداد کے کارناموں پر غور کرو تو وہ عزت و احترام کے منبع نہیں تھے، بلکہ اپنی ذات کو، اپنی مکمل طور پر صفات کو، اپنے آپ کو منوانے والے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جب بھی مکمل طور پر ہم کسی بڑی طاقت کو، چاہے وہ مکمل طور پر کیسر و کسرا جیسی طاقت ہو یا دارا جیسی طاقت ہو، مکمل طور پر ایران کی بہت بڑی طاقت ہو یا کوئی اور، لیکن جب مسلمان اس کے سامنے آتے ہیں تو پھر کیا تھا؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو، ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ گویا تمہارے آباء و اجداد سیرت و کردار تھے، اور تم افسوس اس بات کا ہے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ اگر آج بھی آباء و اجداد کے طور طریقوں کو تم سمجھو، آج بھی تم مکمل طور پر انہی کے طور اطوار کو لے کے آؤ اپنے دین کو مکمل طور پر اپنے اوپر، اور